हेलो स्टूडेंट्स, आज हम 7वीं जमात का तीसरा सबक चिचा छक्कन, ये एक मज़ाहिया मज़मून है, वो पढ़ने जा रहे हैं। चिचा छक्कन की ऐनक। इसके लिखने वाले मुसन्निफ़ हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज। मुसन्निफ़ का नाम है इम्तियाज़ अली ताज। तारीख़ पैदाइश है 1900 और वफ़ात है 1970। ये था मुसन्निफ़ का मुख्तसर सा तारुफ़। सबक चिचा छक्कन की ऐनक में मुसन्निफ़ ने चिचा छक्कन के भूलने की आदत को बड़े रंगीन पैराए में बयान किया है। ये सबक तंज़ व मज़ाह से भरपूर है और इस बात का इशारा करता है कि भूलने वाले शख्स को किन किन मुश्किलात से गुज़रना पड़ता है। मुसन्निफ़ ने ये बतलाने की भी कोशिश की है कि आदमी अपनी गलती छुपाने के लिए किन किन चीज़ों का सहारा लेता है और किस किस किस्म की ऊँची हरकतें करता है। अगर हम कभी कोई गलती कर देते हैं तो उसे अगर उस गलती को छुपाना होता है तो वो हम कैसे उलट पुलट चीज़ें करते हैं अपनी गलती को छुपाने के लिए। ऊँची हरकतें मतलब जो हमें ज़ेबा नहीं देती वो हरकतें करने लगते हैं। और ये चिचा छक्कन जिसे भूलने की आदत थी उनके बारे में ये सबक है, एक मज़ाहिया सबक। चिचा छक्कन कपड़े बदलकर बाहर जाने लगे तो ऐनक का किस्सा दरपेश हुआ। एक पाँव दहलीज के अंदर था और एक बाहर कि अचानक ख़याल आया कि गुस्ल के बाद ऐनक नहीं लगाई। ऐनक लेने गुस्ल खाने में गए। ऐनक उतार कर खिड़की में रखना कुछ याद था, लेकिन वहाँ पहुंचकर अब देखा तो ऐनक मौजूद न थी। ताकों पर नज़र डाली, इनमें भी न थी। घड़ोंची को देखा, फर्श और नाली का जायज़ा लिया, कहीं नज़र न आई। सोचा शायद मैले कपड़ों के साथ कोठरी में चली गई। वापस कोठरी में पहुँचे, कपड़े लाकर तख्त पर रखे। ऐनक तख्त पर भी न थी। हर कपड़े को एहतियात से जुदा करके उठाया, टटोल कर देखा, झटका, कहीं भी नहीं। गई कहाँ? खौस और नीम दायरा बनाते हुए खड़े घूमते रहे। सारे कमरे का जायज़ा लिया कि बेतवज्जी में किसी और जगह न रख दी हो। मायूसी हुई, लपके हुए फिर गुस्ल खाने में पहुँचे। फिर खिड़की को देखा, खिड़की के नीचे नाली थी। अकड़ों बैठकर इसका मुआयना भी कर लिया। इसे नाकाफ़ी समझकर बाहर गए। गुस्ल खाने से सड़क तक सारी नाली देख डाली, न मिली। वापस गुस्ल खाने में पहुँचे, गर्दन घुमा कर ताकों में नज़र डाली। घड़ोंची के नीचे देखा, घड़े जगह से सरकाए, कहीं नज़र न आई। बच्चों, ताकचा किसे कहते हैं? आजकल हम लोग जो कबर्ड कहते हैं उसी ताकचा कहते हैं, उसके मायने ताकचा हैं। घड़ोंची पहले के ज़माने में लोग स्टैंड रहता था, वो घड़ोंची जिस पर पानी के घड़े वगैरह रखते थे, तो उसे भी घड़ों को भी हटाकर नीचे देखा कि शायद वहाँ रख दिए, यहाँ रख दिए। जगह जगह ढूंढे, गुस्ल खाने में ढूंढे, फिर मैले कपड़ों में ढूंढे, फिर तख्त पर ढूंढे, फिर कपड़े झटक कर ढूंढे, मगर ऐनक नहीं मिली। फिर जाकर घर से जो हमाम से जो नाली बाहर जाती है वहाँ भी अकड़ों बैठकर वहाँ भी ढूंढे कि शायद मोहरी चली गई होगी, मगर वहाँ भी ना मिली ऐनक। गर्दन को घुमा कर ताकों में नज़र डाली। घड़ोंची के नीचे देखा, घड़े जगह से सरकाए, कहीं नज़र न आई। ज़रा ऊपर परेशानी के आलम में खड़े सर खुजाते रहे। ज़रा देर के लिए परेशानी के आलम में सर खुजाने लगे। अक्सर लोग परेशानी के आलम में अजीब हरकतें करते हैं। इसी तरह चिचा छक्कन भी सर खुजाने लगे। अजीब तमाशा है। लपके हुए फिर कोठरी में पहुँचे। मैले कपड़े बारी बारी इस ज़ोर से झटके कि ऐनक क्या सुई भी लगी होती तो अलग होकर गिर पड़ती। ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। एक लख्त नया ख्याल सूझा। भागे हुए फिर गुस्ल खाने में पहुँचे। लोटे उठाकर देखने से रह गए थे, वहाँ भी कुछ ना निकला। गर्दन बढ़ाकर एहतियातन एक नज़र लोटों के अंदर भी डाल ली, कुछ सुराग न मिला। दाढ़ी खुजाते हुए फिर कमरे में आ गए। ज़रा देर खोए खड़े रहे, खामोश से खड़े रहे थोड़ी देर के लिए। फिर तख्त पर बैठ गए। सर झुकाकर एक नज़र एहतियातन तख्त के नीचे भी डाल ली। अचानक ख़याल आया कि शायद
اینک لگا کر غسل خانے میں گئے ہی نہ ہوں۔ وہاں اینک اتار کر رکھنے کا یوں ہی وہم ہے۔ چپکے سے بیٹھ کر صبح سے اس وقت تک کے واقعات پر غور فرمانے لگے کہ شاید اس طرح کسی موقع پر اینک اتارنا اور کہیں رکھنا یاد آ جائے۔ سوچا اینک کہیں بستر ہی میں نہ رہ گئی ہو۔ دالان میں جا کر سارے لپٹے ہوئے بستر تلپٹ کر ڈالے۔ تلپٹ کرنا مطلب کہ الٹ پلٹ کرنا۔ ان میں سے اپنا بستر ڈھونڈ کر نکالا، اس کی ایک ایک چیز دیکھی، جھٹکی، تکیوں میں ٹٹولا کہ شاید اینک سیر سپاٹے سے فارغ ہو کر واپس آ گئی ہو، مگر نہیں آئی تھی۔ ایک لخت دیوان خانے میں دیکھنے کا خیال آیا۔ تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے وہاں پہنچے۔ میزیں، کرسیاں، فرش، طاق، ایک ایک چیز دیکھ لی۔ اینک کہیں ہو تو ملے۔ چچا کھسیانے سے ہو چلے، کیا واہیات ہے! بے اختیار جی چاہتا تھا کہ چچی، نوکروں اور بچوں کو امداد کے لیے پکارے، لیکن ان سے امداد طلب کرنے میں ہٹی ہوتی تھی۔ پریشانی کے عالم میں کبھی صحن سے گزر کر باہر جاتے، کبھی اندر آ جاتے۔ کنکھیوں سے چچی کو تاڑتے جا رہے تھے، کبھی باہر کھڑے ہو کر داڑھی کھجانے لگتے، کبھی اندر آ کر پیٹ سہلانا شروع کر دیتے۔ سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کریں۔ کیا کرنے لگے، ہم بھی کوئی چیز اگر گم گئی تو شاید وہاں ملے گی، یہاں ملے گی، اسی طرح ڈھونڈتے جاتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے کہ کسی سے پوچھنے، کیا دیکھے کیا پوچھنے میں اپنی ہتک محسوس کرتے ہیں، اسی طرح چچا چھکن بھی اپنی بیوی چچی سے یا نوکروں وغیرہ سے یا بچوں سے پوچھنے میں اپنی ہتک محسوس کر رہے تھے، شرمندہ ہو رہے تھے، شرمندگی محسوس کر رہے تھے۔ اتفاق سے بنو اپنی ہنڈیا کلیا کا سامان لیے ادھر سے گزری۔ چچا نے اشارے سے بلایا، آہستہ سے کہا، بنو ایک کام کیجیو، ہماری اینک کھو گئی ہے، باورچی خانے میں کہیں رکھی تھی، ڈھونڈ کر لا دے گی؟ بنو نے پوچھا، کون سی اینک؟ چچا بولے، احمق کہیں کی، جو اینک ہم لگاتے ہیں، اور کون سی؟ مگر دیکھ تیری ماں کو نہ معلوم ہونے پائے۔ بنو چچا کا منہ تکتے ہوئے بولی، اپنی اینک تو لگا رکھی ہے آپ نے۔ چچا نے چونک کر ہاتھ آنکھوں کی طرف بڑھایا۔ ہیں؟ یقین نہ آیا کہ جس شے کو ہاتھ نے چھوا اور وہ اینک ہی ہے۔ اتار لی، ہاتھ میں لے کر گھما گھما کر دیکھنے لگے، پھر حیرت کے عالم میں ایک نظر بنو پر ڈالی۔ یہ یہی تھی، کب لگائی تھی ہم نے؟ کیا ہوا؟ اینک ان کے سر پر ہی تھی۔ بچی نے جب کہ کس کی اینک، کون سی اینک پوچھا تو چچا بولے، میری اینک جو میں روز لگاتا ہوں۔ تو بچی نے کہا، آپ نے تو لگا رکھی ہے اینک۔ چچا شرمندہ ہو گئے اور بولے کہ یہ بات تم کسی سے نہیں بولنا، اپنی امی کو یہ بات کبھی بھی نہیں بتانا۔ بنو کو چھوٹی ہنسی قہقہ لگاتی اور اماں اماں کرتی ہوئی یہ بات سنانے باورچی خانے کو چلی۔ چچا نے ایک لپک کر پکڑ لیا۔ ہیں کیا ہوا؟ کہاں چلی؟ گلاب جامن کھائے گی؟ وہ بات تو ہم نے مذاق میں کی تھی، پاگل کہیں کی، اس میں اماں کو سنانے کی کیا بات ہے؟ دیوانی ہوئی ہے؟ کیا لائیں تیرے لیے بازار سے؟ تھپڑ مار دوں گا میں۔ کیا بول رہے ہیں چچا چھکن؟ اپنی بھول کی بیماری کو چھپانے کے لیے وہ چھوٹی سی بچی بنو کو مٹھار رہے ہیں کہ ماں کو نہیں بتانا۔ کیا ماں کو بتائے گی تو؟ نہیں بتانا، میں تو چپ ایسے ہی تجھ سے مذاق کر رہا تھا، مجھے معلوم تھا اینک میرے سر پر ہی ہے۔ پھر اسے لالچ دے رہے ہیں کہ کیا گلاب جامن کھائے گی؟ میں رات میں گلاب جامن لاؤں گا بازار سے تیرے لیے، ورنہ تھپڑ ماروں کیا۔ پھر بچی پھر بھی نہیں رکی، ہنستی رہی اور اماں اماں پکارتی رہی اماں کو بتلانے کے لیے، تک جب غصے میں آ کر کہہ رہے ہیں کہ تھپڑ مار دوں گا میں۔ بنو نے قہقہ اور اماں اماں کی رٹ بند نہ کی تو چچا نے غصے میں اسے دھکا دیا، وہ غریب گر کر رونے لگی۔ چچا جلدی سے باہر نکل گئے۔ شام کو چچا گھر آئے تو لدے پھندے تھے، ایک ہاتھ میں مٹھائی کی ٹوکری، دوسرے میں کچوریوں کی۔ دروازے میں قدم رکھتے ہی بچوں کو پکارنا شروع کر دیا، ایسے خوش گویا صبح کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ کیا کرنے لگے؟ اماں اماں کی رٹ جب بنو ایک ساتھ لگانے لگی تو چچا کو غصہ آ گیا، انہوں نے بچی کو دھکا دے دیا جس سے بچی گر کر رونے لگی۔ چچا فوراً باہر نکل گئے۔ پھر شام کو جب وہ گھر لوٹے تو کچوریوں کی ٹوکری، مٹھائی کی ٹوکری اپنے ساتھ لیے ہوئے آئے اور بچوں کو پکارنے لگے جیسا کہ صبح کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔
वैसे तो ये हर घर की कहानी है कि घर में जो कुछ होता है वो थोड़ी देर में भूल जाते हैं। लड़ाइयाँ झगड़े, अच्छी बातें ख़राब बातें सभी होती हैं, वो कुछ देर बाद भूल जाते हैं और सब मिलजुल कर हंसते खेलते रहते हैं। तो बच्चों, ये सबक पढ़ने से मज़ा आया आप लोगों को? चीचा छक्कन की भूलने की आदत देखी आपने? ठीक है, यहीं पर सबक ख़त्म होता है। शुक्रिया।